वेलकम टू सलीम समी चैनल। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज फिर हम उसी टॉपिक पे बात करेंगे जिस पे हमने लास्ट वीडियो बनाई थी, कानून को कानून के घर में मौत। आज इसके साथ एक और चीज़ ऐड करेंगे, जैसा करनी वैसा भरनी। आज फिर उसी टॉपिक को लेके थोड़ा आगे चलते हैं और पाकिस्तान के चार्ट को डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान का चार्ट कुछ लोग टॉरस पे लेते हैं, कुछ लोग बुर्ज हमल भी लेते हैं। दोनों चार्ट को अगर मिक्स कर लेते हैं, दोनों पे थोड़ा सा रीडिंग कर लेते हैं। टॉरस लेते हैं तो राहु केतु जो है वो क्या नाम है, ताले में बैठे हुए हैं। राहु ताले में है और केतु 7th हाउस में है। और तीसरे हाउस में ज़्यादातर प्लैनेट सन, मरकरी, मून, वीनस, सैटर्न, 5 प्लैनेट्स का, यानी कि उस वक्त जब पाकिस्तान बना था तो एक घर में 5 प्लैनेट थे, जो कि अमूमन बहुत कम होता है। लास्ट 2019 में 6 से 5 प्लैनेट का कंजक्शन था। तो ये पाकिस्तान जब बना तब भी एक स्टार कंडीशन एक अजीबोगरीब थी। और लेकिन इंडिया और पाकिस्तान दोनों जो है बने, उससे पहले राहु और मार्स का कंजक्शन गुजर चुका था, जहाँ से ये टेंशन डिप्रेशन शुरू हुई, लड़ाई, बहुत से लोग मरे। और राहु जो है वो टॉरस में है और मार्स जो है वो 2nd हाउस में है, जमुनाई में है। जैसे आज भी मार्स 2nd हाउस में है, राहु केतु भी आज टॉरस में है। और बाकी प्लैनेट सैटर्न जो बिल्कुल ऑपोजिट जो है वो कैंसर से बिल्कुल ऑपोजिट कैप्रिकॉर्न में है। इन दोनों ज़ोडिक साइन को, कैप्रिकॉर्न को और कैंसर को, मैग्नेट ज़ोडिक साइन भी कहा जाता है। कैप्रिकॉर्न में जब भी कोई प्लैनेट आएगा तो यहाँ प्लैनेट्स अपना रिजल्ट थोड़ा सा डिले से देते हैं, क्योंकि सैटर्न इसका अपना रूलर है, उसका वैसे भी स्लो चलता है। लेकिन कैप्रिकॉर्न में भी प्लैनेट्स जो है थोड़ा सा स्लो अपना रिजल्ट देते हैं। अब पाकिस्तान में जो अभी फैसला हुआ था, आगे फ्यूचर में इसका क्या सूरत हाल बन सकती है, उसके ऊपर बात करते हैं। अगर एरी से ले तो बुर्ज हमल बनता है। अगर कालपुरुष की कुंडली की बात करें, फलक के पहले घर की बात करें, तब भी बुर्ज हमल बनता है। 9th हाउस जो है वो जुपिटर का होता है और उसको जस्टिस भी कहा जाता है, कल्चर भी कहा जाता है, लॉ भी कहा जाता है। उसका मालिक पाकिस्तान का लिब्रा के घर में है, यानी कि बुर्ज मिज़ान के अंदर है। बुर्ज मिज़ान ज़ोडिक जो है बेसिकली एक बाज़ारी है, यानी कि बाज़ार को करता है, व्यापारियों को, यानी कि ताजरों को ये जो ज़ोडिक है इनसे मंसूब किया जाता है। यानी जुपिटर व्यापारियों के घर में, और जुपिटर जब व्यापारियों के घर में, कोई 7वें घर में लिब्रा में जुपिटर को अच्छा नहीं माना जाता। लिब्रा जुपिटर का काम है दीन धर्म के ऊपर चलना, और जब वो बाज़ार के घर में आ जाएं तो इसी तरह हमें नज़र आता है कि कानून भी बिकता है फिर बाज़ारों में, और दीन भी बिकता है बाज़ारों में। वो इसी तरह होता है। जुपिटर जो है 7th हाउस में कभी अच्छा नहीं माना जाता। धनुष्टा नक्षत्र पर पाकिस्तान में ये लॉ आया कि अब जो है अदलिया को कोई भी नहीं दे सकता। अगर माजी की बात करें तो एक 1956 से पहले के और 58 में एक केस बड़ा मशहूर था, डोसा के नाम से, डोसा या डोसा के नाम से, कि बलूचिस्तान में ही एक केस हुआ था। कत्ल का केस था, आम सा केस था। तो वो वहाँ पे उस ज़माने में जरगा था, वहाँ पे जरगा में डिसाइड हुआ और जो भाई साहब डोसा या डोसा जो भी थे उनको सज़ाए मौत हुई। लेकिन 1956 में आइन बन चुका था, तो उन्होंने अपील की लाहौर हाई कोर्ट में, और लाहौर हाई कोर्ट में जब अपील की गई तो वहाँ उनका वो जो सज़ा थी, सज़ाए मौत, वो ख़त्म हो गई। क्योंकि उस ज़माने में जो फ़ैसला हुआ था वो FC1 1901 का कानून था, उसके तहत उस कानून को ही ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि 1956 में नया कानून जो है वो आ गया था। तो उस पुराने कानून को ख़त्म कर, जब कानून ही ख़त्म हो गया, कालदम हो गया, तो वो बाइज़्ज़त बरी हो गया, वो ख़त्म हो गया। लेकिन स्टेट इसके बिल्कुल ऑपोजिट गई। उस ज़माने में सुप्रीम कोर्ट को भी फेडरल कोर्ट कहा जाता था,
سپریم کورٹ نام بھی 1956 کے بعد ہی ہوا. پھر وہ کیس اسٹیٹ جو ہے وہ لے کے گئی سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ میں جب یہ کیس گیا 13 اکتوبر سمتھنگ 1958، لیکن اس سے تھوڑے دن پہلے یعنی کہ 7 اکتوبر یا اس سے تھوڑا سا پہلے آگے پیچھے، تو یہ اب ہسٹری میں ہے، پڑھ بھی لیں گے. تو حکومت نے وہ جو تھا پہلا مارشل لا سکندر مرزا نے وہ لگا دیا تھا. اب سپریم کورٹ میں یہ کیس چل رہا تھا، اور سپریم کورٹ میں جب یہ کیس چلا اور پہلا مارشل لا لگ گیا یہاں پر، تو اب مارشل لا میں جو 56 میں آئین بنا تھا وہ معطل ہو گیا. دوبارہ وہی FCA والا قانون 1901 کا آ گیا اور ڈوسا صاحب کو سزائے موت ہو گئی. اگر اس وقت سپریم کورٹ سٹینڈ لیتی، ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر آئین کو ترجیح دیتی، تو شاید پاکستان میں کبھی مارشل لا نہیں لگتا. یہ بھی تھی قانون کو قانون کے گھر میں موت، پھر جیسی کرنی ویسی بھرنی. جناح صاحب صحت خراب تھی، اور جب صحت خراب ہو اور ٹھنڈے علاقے میں بھیج دیا، جب وہ بیچارے زیارت میں تھے اور ہاسپٹل جو ہے بہت دور تھا کراچی میں، یہ بھی ایک ہماری ہسٹری ہے. اور پھر ہمارے جن لوگوں نے جن کے اوپر مہربانیاں کی، انہوں نے ہی آ کے ان کی پاؤں پہ لات کھینچی ان کی. اگر ہسٹری ہے پاکستان کی، آپ ہسٹری دیکھ رہے ہیں، خان لیاقت علی خان صاحب نے جو اس وقت کے ہمارے وزیر خزانہ تھے، ان کی طبیعت خراب تھی. خان لیاقت علی خان صاحب نے ان کو کہا بھائی آپ کی تو صحت کی اجازت نہیں دیتی ہے، آپ اس عہدے پہ بیٹھا چھوڑو. خان صاحب لیاقت علی صاحب کو گولی لگ جاتی ہے، اور وہی دوبارہ دوسرے گورنر جنرل ہمارے خواجہ نظام الدین صاحب تھے، وہ ان کو شوق چھوڑا کہ میں پرائم منسٹر بنوں، اور جو اپنا وزیر خزانہ تھے ہمارے چودھری محمد علی، وہ تیسرے گورنر جنرل بن گئے. یہ سٹوری ہماری سیاست کی پہلے سے گندی چلی آ رہی ہے. اب یہاں پہ اگر ہم فیوچر میں دیکھتے ہیں چیزوں کو، اگر ہم آگے دیکھتے ہیں کہ سیٹرن میں کیپریکارن میں بیٹھا ہوا، اور پورا 1 سال اس نے ادھر ہی رہنا، 2022 فروری تک یہ ادھر ہی رہے گا. اس کے بعد یہ ہاؤس چینج کرے گا، پھر دھنشٹا نچھتر پہ ادھر ہی آ جائے گا 26 فروری کو. اسی گھر میں یہ نچھتر بھی چینج کرے گا. تو 2022 میں سیٹرن بھی چینج کرے گا. تو سیٹرن کیپریکارن میں تھوڑا ڈیلے رزلٹ آئیں گے، اور پھر مارس کے بغیر سیٹرن بھی ادھورا ہے، مارس بھی ادھر آ جائے گا. تو کچھ ایسے سڈنلی پھر، کیونکہ مارس سیٹرن کی اپوزیشن ہوگی، جوپیٹر اور مارس دونوں ایک دوسرے کو ایک یوتی بنی ہوگی، یعنی کہ دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ کنیکشن ہوگا، کیونکہ جوپیٹر کے نچھتر پہ مارس بیٹھا ہوا، مارس کے نچھتر پہ جوپیٹر بیٹھا ہوا. تو کھچڑی بڑی زبردست آگے پھر بنے گی. حالات پھر بڑے ٹینشن اور ڈپریشنز کے رہیں گے، حکومت کے لیے نہیں، پوری پاکستان، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ ہائی کورٹ ہے، چاہے وہ اپنا کورٹس ہیں، چاہے وہ ہمارے جتنی بھی صوبائی حکومتیں ہیں، سب کے لیے ٹینشن جو ہے بڑے لیولز کے اوپر، کیونکہ مارچ سیٹرن کی اپوزیشن جو ہے وہ جون میں شروع ہو جائے گی. جون سے یہاں پہ کام جو ہے بھرپور انداز میں، وہی پھر ٹینشن، ڈپریشن، لڑائی جھگڑا اور ٹیررسٹ اٹیک بھی ہو سکتے ہیں. یہاں پہ ٹینشن، ڈپریشن، اور ہر آدمی ایک دوسرے سے فریب اور دھوکہ دینے کی کوشش کرے گا، کیونکہ مارس اور سیٹرن دونوں ایک دوسرے کو 180 ڈگری سے دیکھیں گے، اور مارس 8 سے جوپیٹر کو بھی دیکھے گا، اور ویسے بھی ایک دوسرے کے ساتھ ان کی نچھتر وائز کنجیکشن بنے گا. تو یہ آگے جو حالات جو کہ ہوا ہے، چیزیں وہ بڑی ٹینشن اور ڈپریشن میں جائیں گی. جس طرح ہم چیزیں سوچ رہے ہیں کہ بھئی یہ چیز اب کنفرم ہوگی، لیکن یہ چیزیں آگے کھلتی چلی جائیں گی، کیونکہ جس ٹائم پہ یہ فیصلہ آیا، اس فیصلے کے اثرات بڑے لمبے عرصے تک جائیں گے. یہ ختم ہو گیا کیس اور یہیں پہ ختم بالکل پاسبل نہیں ہے. چیزیں آگے بڑی تیزی کے ساتھ جائیں گی، اور نئے قانون جیسے ہی گرین لگے گا اور جیسے آگے ٹائم شروع ہوگا، وینس آ چکا ہے، اس کرونا کال میں بھی انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے کمی آنا شروع ہوگی، کیونکہ 2 وینس اپنے گھر آ چکا ہے. انہیں
राक्षस ग्रुप का कहा जाता है, और ये अच्छे योग बना रहे हैं। सैटर्न भी अपने घर में है, उसको भी राक्षस योग कहते हैं, और वीनस को भी कहते हैं। नौ पंचम योग बन रहा है, वो भी बेहतर है। इसमें आप देखेंगे कमी वाक़या होती रहेगी, लेकिन टेंशन डिप्रेशन हुकूमत के अलावा बाकी भी इदारों में टेंशन डिप्रेशन जो है बड़े अरूज पे रहेगी, क्योंकि मार्स जो है एग्रेशंस का कारक है और फौज का भी कारक, वो भी नीच का होने जा रहा है। वहाँ पे भी एक अजीब टेंशन डिप्रेशन जो है सूरत हाल जो है आगे हुकूमत के लिए नहीं बल्कि सबके लिए थोड़ा सा, जो भी पावरफुल के इदारे हैं उनके लिए टेंशन और डिप्रेशन बड़े लेवल के ऊपर आ रही है, और चीज़ें एकदम आप देखेंगे खड़ी होना शुरू होंगी और फिर लंबी होती चली जाएंगी। सैटर्न जो है वो लंबा लेके चलता है, और 11वां घर जो फल देने का है, वो जो फल भी देगा, क्योंकि यहाँ पे इसने भी धनुष्ठान से पे आना है और यहाँ पे एक्वेरियस पे आना है। जो कर्म किए होंगे उसका रिजल्ट तो मिलेंगे, क्योंकि 1947 में जब ये सारी चीज़ें हुई थी 5 स्टार का कंजक्शन था, और यहाँ 19 दिसंबर को जब पाकिस्तान के सेक्रेटरीज 8वें घर में ये हुआ था, तो यहाँ ये तेज़ी के साथ कुछ ना कुछ हालात, अगर हम सोच रहे हैं कि पहले जैसे होंगे, पहले जैसे डीले हो जाएंगी, पहले जैसे कुछ काम हो जाएंगे, हो तो जाएंगी, लेकिन उसके असरात बड़े लेवल के ऊपर कुछ सदारती रेफरेंस आना शुरू हो जाएंगे किसी भी ना तरीके से। हालांकि इतने कमज़ोर वज़ीर आज़म, खैर ये शुरू से ही रहा है कि पाकिस्तान में जब भी हुकूमत बन रही है वो किसी न किसी आसरे के सर पे रही है। जब चाहे फ़ौज की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी 56 से पहले, तो ये आपस में लड़ते रहते थे, और ख्वाजा निज़ामुद्दीन को जब छुट्टी कराई गई थी तो उस वक़्त वहाँ के महफ़िल क्या चल रही थी इसको भी बताने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये बात चीज़ बड़ी है कि हम 60s में 70s में बड़े ब्रेन थे हमारे पास, और बड़ा सिस्टमाइज हमारे पास काम चल रहा था। बड़े बड़े दानिश्वर थे, बड़े बड़े सहाफ़ी थे, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेसी थी, पर दिमाग बड़ा था हमारे पास, पढ़े लिखे लोग भी बहुत थे। 80s के बाद से नक्शा बदलना शुरू हुआ, और 2021 तक वो नक्शा बदल के ही रह गया, लेकिन अब फिर नक्शा बदलने जा रहा है। जो समझ रहे थे कि अब हम हैं सिर्फ ताकत, अब ताकत का शराजा बिखरेगा, और ताकत अब किन और हाथों में आ गई। यहाँ पे एक बड़ा कि जी हर चीज़ यहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल दी जाती है। इस्टेब्लिशमेंट का नो डाउट बहुत बड़ा रोल था इस सिस्टम को, पाकिस्तान के इस्ताफ लाने में भी इस्टेब्लिशमेंट का बहुत बड़ा हाथ था, लेकिन अब चीज़ें बहुत तेज़ी के साथ बदलती चली जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान ने तो रहना है। ये सिस्टम रहता है नहीं रहता इसका तो कोई गारंटी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ने तो रहना है, और अब पाकिस्तान ने रहना है तो इस तरह की जो पिछले 70-72 सालों से ये जो खेल खेला जाता रहा था, ये खेल का एंड आ गया है। शायद इसमें थोड़ा आपको टाइम लगे, आपको 2-4 साल 5 साल लगे, लेकिन आप देखेंगे कि बड़े लेवल के ऊपर यहाँ पर आपको चीज़ें नजर आएगी, और जैसे करनी वैसी भरनी के रिज़ल्ट बहुत हैं यहाँ पर। यहाँ डैडी अयूब साहब भुट्टो साहब को लेकर, जिन्हें डैडी कहा जाता था, और भुट्टो साहब पहले हमारे वज़ीर आज़म में जो हार के वज़ीर आज़म बने थे, तब 2 ही सूबे थे ना, वेस्ट और ईस्ट, और भुट्टो साहब हार गए थे, पीपल पार्टी हार गई थी, लेकिन हार के भी पहले वो सदर भी बने, फिर वो महल फील्ड मार्शल जो हेड मिनिस्टर वो भी बने, फिर सदर भी बने, थोड़ी देर के फिर वज़ीर आज़म भी बने, हार कर। जब दूसरी दफ़ा इलेक्शन कराने गए तो उसके बाद वो फारिग थे। फिर जिनको भुट्टो साहब बड़ा पसंद करते थे, ज़िया-उल-हक साहब, उन्होंने उनका तख्ता फारिग किया। फिर बाबा इसाक साहब आ गए, उससे फिर बहन भाई का खेल चलता रहा, कभी पीपल पार्टी, कभी नवाज शरीफ, कभी पीपल पार्टी, कभी नवाज शरीफ। फिर नवाज शरीफ जिनको लेकर आए नीचे से उठा के ऊपर मुशर्रफ साहब को, उन्होंने उनका तख्ता फारिग किया, क्योंकि जैसे करनी वैसे भरनी, ये सिलसिले तो चलते रहे यहाँ पर, वो कभी रुके नहीं, और ये बड़ी लंबी हिस्ट्री शुरू से चलता आ रहा है यहाँ पर, कि जो जिसको लाता था वो इसकी टांगे खींच देता था। तो ये अब चीज़ें इस तरह नहीं होंगी। कोई समझ रहा है कि ये इशारा आम नहीं है, ये इशारा आम होगा, टाइम लगेगा। आप देखेंगे 2026 तक पाकिस्तान में पावर का जो दूसरा पावर है, असल पावर जो है, जो होनी चाहिए, वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी जड़ें मजबूत करती चली जाएगी। वो रास्ता कैसे बनाएगी आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। जो आज बड़े ताकतवर थे वो किस तरह बिखरेंगे,
اس کی شروعات شاید آپ کو اسی سال جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے. گرتے گرتے ٹائم تو لگتا ہے اور وہ نظام آتے آتے بھی ٹائم لگے گا, لیکن یہ اب اشارہ جو عام نہیں ہے, یہ کنسیپٹ, یہ کلچر جو ہے پاکستان میں اب نظر, کیونکہ پاکستان میں تو رہنا ہے, یہ سسٹم رہتا ہے نہیں رہتا, یہ لوگ رہتے نہیں رہتے, یہ تو کنفرم ہے کہ یہ لوگ شاید نہ رہیں, یہ سسٹم نہ رہے, لیکن پاکستان نے تو رہنا ہے. لیکن یہ نہیں ہوگا کہ آپ سے پوچھا نہیں جا سکتا. اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں اور یہاں پہ آپ پوچھ ہی نہیں سکتے. فوج سے پوچھو غدار, عدلیہ سے پوچھو تو توہین, مولوی سے پوچھو تو کافر, اپنا کافر. تو پیچھے رہ گئے کہ پیچھے یہ رہ گئے جو اپنا ووٹ مانگتے ہیں عوام سے, یہ بھی آگے کہتے ہیں کہ جی ہم سے نہیں پوچھا جا سکتا اور ہمارے کسی بندے سے نہیں پوچھا جا سکتا. لیکن اب یہ سلسلہ آپ دیکھیں گے کون سی جماعت ایسی ہے جو اتنی سٹرونگ ہے. کیا آج اگر اسمبلیاں ٹوٹے ہیں یا آج ملک میں حکومت کوئی ہے اس قابل؟ اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کا بھی نام لیں, اسٹیبلشمنٹ کے پہلے بھی کچھ ہے, کوئی لا سکتی ہے تو لا کے دکھائیں. پاسبل ہی نہیں ہے. یہ قانون بڑا مشکل ہے کیونکہ پاکستان کے اگر جوپیٹر جو ہے, جو لا اور کلچر سے ریلیٹڈ ہے, وہ بیپاریوں کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے. تو پاکستان میں 73-72 سالوں سے بیپاری جو ہیں وہی قانون کو چلاتے رہے اور اپنی مرضی سے چلاتے رہے. آج تک کسی کو سنا ہے یہاں پہ سزا ہوئی؟ اور سزاؤں کے بھی بار چلے جاتے ہیں, وہ روک ہی نہیں سکا کیونکہ قانون ہی ان کے لیے بنا تھا, غریبوں کے لیے تو قانون ہی نہیں تھا. وہ ایک آدمی جو بلوچستان میں کیس ہوا تھا, لاہور ہائی کورٹ نے اس کو باعزت بری کر دیا, یہی سپریم کورٹ نے وہی ایکٹ دوبارہ بحال کر کے جو پاکستان میں مارشل لا کی بنیاد ڈالی, اسی سپریم کورٹ نے ڈالی تھی, اور وہ آدمی کو پھانسی بھی ہوئی تھی. تو قانون کو ملے گی, قانون کے گھر میں موت, اور جیسی کرنی ویسا بھرنی بھی ہوگا. دیکھیں گے کون کس کو بجاتا ہے. لیکن آگے پلینٹس جس تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں وہ آپ کو نظر, کیونکہ جوپیٹر نے پائسس میں بھی جانا ہے جو موکش کا گھر ہے. خوف خدا بھی آئے گا لوگوں کو. دیکھیں حالات بڑی تیزی کے ساتھ بدلیں گے آگے. یہاں یہ چیز آج نہیں ہوئی, یہ 1958 میں بھی ہوئی تھی, اور سے بہت دفعہ پیچھے بہت سے کیس ہیں. اگر کھیلے ہیں تو یہ کورٹ نے بڑا جس طرح رول ادا کیا ہمارے ملک کے حالات یہاں پر لانے میں, ہمارے بہت سی جوڈیشلی کا بھی سسٹم حصہ بھرپور انداز میں. جہاں کبھی ہم بہت اچھے ہوا کرتے تھے 60-70s میں, ہم بہت اچھے تھے, اچھے برین تھے, اچھے دماغ تھے, آج ہمارے ہاں کوئی برین یا کوئی دماغ ہی نہیں ملتا. اگر بیچارہ کوئی غلطی سے آ بھی جاتا ہے تو اسے کچھ کرنے ہی نہیں دیا جاتا. اس ٹاپک کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالی, اور لمبا لے کے چلیں گے, اس پہ اور ڈیٹیل سے گفتگو کریں گے. مجھے دیں اجازت, لیکن جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا. اللہ